2026 के दो बिहेवियर्स रहेंगे पाइसियंस आपके लिए, और दोनों ही बिहेवियर्स में आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ से आपका साल शुरू होगा रियल डिसीजंस का, रिस्क टेकिंग का, लॉसेस को रिकवर करने का, इंसल्ट्स को रिकवर करने का, कॉम्प्लिकेशंस को रिजॉल्व करने का। अस्सलाम वालेकुम पाइसियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक यूनिक टॉपिक के साथ। अमूमी तौर पर हम वीकली वीडियो में जो 7 दिनों के प्लानिटरी एक्शंस होते हैं उनकी तफसील बयान करता हूँ मैं बीइंग अ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर। बट ये अब 2026 की आमद है एंड मेरी कोशिश है कि मैं अल्लाह ताला की वो नेमतें जो 2026 में आपकी ज़िंदगी के कई शोबों को मुज़य्यन कर सकती हैं, आपके लिए नए एक्शंस, नए प्लान्स की वजह बन सकती हैं, या फिर आपको कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है, तो उसके बारे में जो कुछ भी मैंने अपने 25 साल में इस एस्ट्रोलॉजी को पढ़ते हुए सीखा एक तालिब इल्म की सूरत में, वो आपके सामने बयान करूँ। 2026 के दो बिहेवियर्स रहेंगे पाइसियंस आपके लिए, और दोनों ही बिहेवियर्स में आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये बात तो तय है कि सैटर्न डायरेक्ट है आपके फर्स्ट एंगल पर बाय वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी, एंड इसका वाज़ेह मतलब ये है कि यू आर इन साढ़सत्ती। लेकिन ये बात भी तय है कि इसी साढ़सत्ती सीज़न में आपको शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स कैरियर में, टीम वर्क में, पर्सनैलिटी ट्रेड्स में, फैमिली यूनिटी में एंड कंफर्ट ऑफ लाइफ में फेवर्स कर रहे हैं। बीच में एक आध महीना जब ज़्यादातर शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स आपके 12th एंगल पर होंगे, दैट इज़ अप्रॉक्सीमेटली द मंथ ऑफ फेब, वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक होगा। आपको उसके लिए पहले से ही ऐसे प्लान्स रखने चाहिए कि उसमें ना एग्ज़ाम्स रखे जाएं, ना कोई कानूनी पेचीदगी वाला काम किया जाए, ना कोई हेल्थ थ्रेट्स वाला काम किया जाए, ना ही कोई अदरवाइज़ मेजर रिस्क लिए जाए। अदरवाइज़ अभी शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स आपके लिए पॉजिटिव हैं। अगले महीने जनवरी में भी, दिसंबर में भी पॉजिटिव रहेंगे, जनवरी में भी पॉजिटिव रहेंगे। सो जुलाई में जाकर, जुलाई 24 को फिर सैटर्न रेट्रोग्रेड हो जाएगा, और ये साढ़सत्ती की जो थोड़ी सख्ती है, डिलेज हैं बाई एस्ट्रोलॉजी का रूल्स, ये भी जाते रहेंगे। एंड उस वक़्त आप अपनी नेचुरल एबिलिटीज़ में खुद कफ़ील होंगे। आप अपनी शख्सियत साजी में, अपनी कमज़ोरियों को दूर करने में, अपनी आदतों की इस्लाह करने में, अपनी फाइनेंशियल नीड्स को पूरा करने में, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने में, अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफ़िल करने में, अपने लिए फ्यूचर प्लानिंग, लाइक बड़ा घर लेना, एक जगह से दूसरी जगह मूव होना, अपने रिलेशनशिप के डिसीजंस, अपनी कैरियर ओरिएंटेड मल्टीटास्किंग, जॉब हासिल करना, जॉब से बिज़नेस की तरफ जाना, या बिज़नेस में मल्टीटास्किंग करना, या फिर आला तालीम के लिए कोशिशें करना, इवन लकी कंपटीशंस में हिस्सा लेना, ये सारा फिर ऑन हो जाएगा। सो इब्तदाई तौर पर आपको पहले कुछ महीने थोड़ा सा थका देने वाले हालात सामने आएंगे। रिवॉर्ड लेसनेस, डिले ऑफ रिवॉर्ड्स, सेंसिटिव मेंटालिटी, ओवर थिंकिंग, फियर्स, ये थोड़ा बहुत सामने आएगा। उसको पहले तो अपने इरादों से, अपनी नेचुरल एबिलिटी से, अपनी सक्सेसेस, प्लेजर से ही कवर करने की कोशिश करें। थोड़ी रेमेडी मैं वीडियो के एंड पर भी दूंगा, जिससे एवरेज डिफ़िकल्टीज़ रिपेयर हो जाएंगी। अगर आप नेचुरली स्मूथ रहते हैं तो रेमेडीज़ की ज़रूरत ही नहीं। बट अगर आपको वो साढ़सत्ती कुछ उलझा देती है, कुछ रिलेशनशिप की तंगी, कुछ सेहत की तंगी, कुछ पैसों की तंगी, कुछ परफॉर्मेंसेस की तंगी आपके सामने आती है, तो कोई हर्ज नहीं है। इस वक्त ये मार्केट में अवेलेबल ट्रीटमेंट्स में सबसे इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट होगा, स्पिरिचुअल एंड साइंटिफिकली मैं बयान कर दूँगा। अच्छा, आप सुनिए, मार्स थ्रू आउट द ईयर 2026 में रेट्रोग्रेड नहीं होगा, तो उसकी जितनी भी पोजीशंस हैं वो ज़्यादातर पॉजिटिव रहेंगी। उसकी पॉजिटिविटी में आपके लिए मनी मेकिंग, इन्वेस्टमेंट्स, जॉब स्विचिंग, गवर्नमेंट से रिलेटेड एग्रीमेंट्स,
اف یو آر اے گورنمنٹ امپلائی یا آپ پارٹ ہیں گورنمنٹ کا تو اس میں گروتھ، پولیٹیشینز کے لیے گروتھ، اینڈ فورسز میں جو پائسینز ہیں ان کے لیے گروتھ ایکسپیکٹڈ ہے. پھر آپ کے لیے سورج، آپ کا سفر شروع ہوگا آپ کے فرسٹ اینگل سے 2026 میں تقریباً فروری میں جا کے، تقریباً فروری، یس. تو وہاں سے آپ کا سال شروع ہوگا ریئل ڈیسیجنز کا، رسک ٹیکنگ کا، لاسز کو ریکور کرنے کا، انسلٹس کو ریکور کرنے کا، کمپلیکیشنز کو ریزالو کرنے کا، اینڈ اسموتھلی اسپیڈ اپ ہونے کا اپنی سکسیسز میں، رسپیکٹ میں اینڈ فیم. مرکری بھی اسی طرح آپ کے لیے ریلیشن شپ کے رستے آن کرے گا، آپ کے لیے ڈیسیجنز، آپ کی تقریری اور تحریری صلاحیتوں کو بڑھائے گا. کمیونیکیشن اسکلز میجیکل ہوں گی، ایکوریسی، ایگزیکٹونیس، ہائی ویژن اینڈ پاورفل پلانز، یہ مرکری کی سپورٹ سے آپ کو ملتے رہیں گے. اینڈ آخر میں پھر وینس، دا پلانٹ آف یور ایموشنز، دا پلانٹ آف یور ڈسپلن، دا پلانٹ آف یور بیوٹی، دا پلانٹ آف یور اسپرچویلٹی، وہ بھی پازیٹیو ہو جائے گا آپ کی برتھ ڈیٹ کے قریب قریب. سو ان سب شارٹ ٹرم پلانٹس کی وجہ سے پہلے کچھ مہینے اچھے رہیں گے، اینڈ پھر جب سیٹرن ریٹروگریڈ ہو جائے گا تو پھر آپ کی 60 جاتی رہے گی، اور پھر وہ دسمبر کی 11 تاریخ تک رہے گی، وہ ریٹروگریڈ ہی رہے گا. تو دیٹ مینس کہ شروع کے مہینے صلاحیتوں پر ڈپینڈ کرتے ہوئے، اینڈ جولائی کے بعد اپنے گولڈن ٹائم پر ڈپینڈ کرتے ہوئے آپ سال بھر اچھے ہی رہنے والے ہیں. چھوٹی چھوٹی کچھ کمپلیکیشنز آئیں گی، اب انہیں کیسے ریزالو کرنا ہے. جو میرے ایکسپیرینسز ہیں پچھلے 25 سال سے، اس دفعہ جنوری میں یہ 26 سال ہو جائیں گے مجھے اسٹرالوجی کرتے ہوئے. تو ان ایکسپیرینس کی بنیاد پر سورہ شمس از اے آئیڈیل ریمیڈی ان دا اسپرچول سائڈ، جس سے بلیسنگز آپ کو مل سکتی ہیں، اینڈ یو ول بی اسموتھ ان دا ٹائم بیہیویئر. اینڈ ایز اے کیٹلسٹ سیٹرن کو ویسٹرن اسٹرالوجی میں بیلنس کیا جا سکتا ہے ود دا ہیلپ آف بلو سفائر، نیلم. اگر ساؤتھ افریقن بلو سفائر اچھے گریڈز کا، فائن کوالٹی کا یوز کریں تو 10 کیرٹ کافی ہوں گے. اگر سری لنکا کا بلو سفائر اچھے گریڈ کا، فائن کوالٹی کا یوز کریں تو 3 کیرٹ بھی کافی ہوگا. بلو سفائر کی ایک وسیع رینج، ایک بڑی انوینٹری ہم نے اپنے اسٹور پر لسٹ کر رکھی ہے. اسٹور کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہوگا. اور اینول ڈسکاؤنٹ جو ہم ہر سال دسمبر میں نیو ایئر پر اناؤنس کرتے ہیں، 40% ڈسکاؤنٹ اس وقت اویلیبل ہے. اٹ از اے میجر ڈسکاؤنٹ. پائسینز، آپ جن پائسینز کو اپنی ہیلنگ پوائنٹ آف ویو سے سٹونز درکار ہوں، اس سے اچھا موقع آپ کو ملے گا نہیں. میں کوشش کی کہ سچویشنز کو بہت ڈیفیکلٹ پلانٹری لینگویج میں نہ بیان کیا جائے، عام فہم میں بیان کیا جائے. امید ہے کہ میری یہ ایکسپلینیشنز آپ کو 2026 کے بیہیویئر کو سمجھنے میں مدد دے گی. پھر بھی کوئی سوال ذہن میں ابھرے تو نیچے کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر وہیں پر آنسر کرنے کی کوشش کروں گا. اینڈ اللہ کرے گا کہ آپ 2026 میں بھی کامیاب ہی رہیں گے. اپنی دعاؤں میں اب مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. پائسینز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.